सेकंड पर्सन में सामने है बंदा, अंता का, अंतुमा, कुमा। इसी तरह अगर मुतकल्लिम है, बात करने वाला है, तो ये दो मैंने बताया था, आना या। इसी तरह अगर औरत है तो उसके लिए अंती की। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नाज़रीन किराम, आप देख रहे हैं मॉडर्न तर्जुमा क्लास और मैं हूं हाफिज़ मोतियुर रहमान। आज की क्लास में हम प्रोनाउंस का पार्ट 2 पढ़ेंगे। जैसा कि पिछली क्लास में हमने इसमें ज़मीर प्रोनाउंस के बारे में जाना और कुछ हिस्सा उसका पढ़ा, आज हम उसके दूसरे हिस्से का आगाज़ करेंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि प्रोनाउन वो होता है जो नाम की जगह पर इस्तेमाल होता है, और जैसा कि इंग्लिश में ही, शी, इट, आई, वो, यू, दे वगैरह ये प्रोनाउंस हैं। इसी तरह अरबी में भी इसमें ज़मीर मौजूद हैं। आज हम उन्हीं ज़मायर के का जो अगला हिस्सा है वो पढ़ेंगे। पहले हिस्से में हमने थर्ड पर्सन पढ़ा था, जिसमें हु, हुआ, हुमा, हुम था, और आज के हम जो है वो क्लास में हम सेकंड पर्सन और फर्स्ट पर्सन पढ़ेंगे। और इस क्लास के आखिर में मैं आपको टीपीआई ज़रिए से, यानी हाथों के इशारों की मदद से आपको ये चीज़ें सिखा दूंगा, जिसमें आप ये जदीद तरीके से बआसानी जो है इनका तर्जुमा सीख जाएंगे और आपको कुरान मजीद के बेशतर अल्फाज का तर्जुमा करना बड़ा ही आसान हो जाएगा। तो लीजिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए, इसमें ज़मीर जो है सेकंड पर्सन की, इसको हाजिर या मुखातब कहते हैं। यानी एक ऐसा बंदा जो आपके सामने मौजूद है, आप उससे बात कर रहे हैं, आपने उसके लिए क्या इसमें ज़मीर इस्तेमाल करनी है, हम वो पढ़ेंगे। इसमें ज़मीर अगर वाहिद की ली जाए, यानी एक अकेला बंदा आपके सामने मौजूद है, तो उसके लिए अंता इस्तेमाल होता है और का इस्तेमाल होता है। अगर मैंने पिछली क्लास में बताया था कि ये जो पहला लफ्ज़ है ये आता है लफ्ज़ के शुरू में, और ये जो मैंने सेकंड पे लिखा हुआ है ये लफ्ज़ के आखिर पे उसके साथ जुड़ा हुआ होता है। इसको ज़मीर मुनफसिल कहते हैं, इसको ज़मीर मुत्तसिल कहते हैं। ये आपके लिए थोड़ी सी एक नई बात होगी। बहरहाल आगे चलते हैं, तो इसके वक्त के साथ साथ आपको ये चीज़ें मैं रिपीट करवाता रहूँगा। अंता उस वक्त है जब लफ्ज़ के पहले आए, अंता, और का है लफ्ज़ के बाद में जुड़ के आएगा तो फिर का इस्तेमाल होगा। इनका तर्जुमा क्या है? तू, तुम, आप, ये वाहिद के लिए है। यानी तू भी वाहिद, एक अकेला बंदा है तो तुम भी इस्तेमाल होता है लफ्ज़, आप भी इस्तेमाल होता है। आप ज़रा मतलब इज़्ज़त के लिए कह देते हैं, हम अकेले बंदे को इज़्ज़त के लिए आपका लफ्ज़ इस्तेमाल कर लेते हैं। तो इनकी मिसालें क्या हैं? जैसा कि हम कहते हैं कि अंता रब्बुना, तू हमारा रब है, अंता तू। इसी तरह का आ गया, रब्बुका, कोई बंदा सामने बैठा हुआ तो हम कहते हैं रब्बुका, तुम्हारा रब, कालामुका, तुम्हारी कलम। तो इस तरह हम जो है वो तू, तुम, तुम्हारा, तुम्हारे, तुम्हारी, ये इन सारे जो है ना वो आ सकते हैं। ये इनके मीनिंग जो हैं अंता और का में। ये मुज़क्कर के लिए, ये याद रखें, अंता और का जो है ये मैस्कुलाइन है, मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होना है, मुअन्नस के लिए नहीं इस्तेमाल होगा। मुअन्नस के लिए क्या वर्ड है? ये इसके सामने है, अंती और की। अगर शुरू में आएगा तो अंती होगा, और अगर बाद में आएगा तो फिर की इस्तेमाल होगा। इनकी मिसालें जैसा कि हम कहेंगे अंती मुस्लिमातुन, आप मुसलमान हो, हम सामने को कहेंगे अंती मुस्लिमातुन, यानी एक लड़की है सामने मौजूद है, एक औरत है, तो उसको कहेंगे अंती मुस्लिमातुन। और अगर की है तो फिर जैसा हमने का मिसाल बनाई है रब्बू का, तो इसकी जगह पर हम रब्बू की लगा देंगे। हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं जज़ाकल्लाह, यानी अल्लाह आपको जज़ा दे, तो का इस्तेमाल होता है जज़ाकल्लाह, का के ऊपर ज़बर है, जज़ाकल्लाह। तो ये एक मर्द के लिए है। और अगर आप एक औरत को ये कहना चाहते हैं तो आप कहेंगे जज़ाकिल्लाह, काफ के नीचे ज़ेर आ जाएगी, यही इस्तेमाल हो जाएगा, जज़ाकिल्लाह, अल्लाह आपको जज़ा दे, यानी वो सामने एक औरत मौजूद है, मुअन्नस है, उसके लिए हम जज़ाकिल्लाह इस्तेमाल करेंगे। अगर कालामुका मर्द के लिए है तो कालामुकी औरत के लिए होगा। अगर कुर्सियू का मर्द के लिए है तो कुर्सियू की औरत के लिए इस्तेमाल हो जाएगा। आगे चलते हैं। मैंने बताया था आपको कि अरबी उसलूब में वाहिद के बाद तस्निया आता है, फिर जमा आता है। तस्निया जो है ये दो को कहते हैं, ना ये इंग्लिश में है और ना ये उर्दू में है, बल्कि ये अरबिक में ये तस्निया का सिगा भी इस्तेमाल होता है। तस्निया में क्या है? अंतुमा और कुमा। इसका तर्जुमा क्या? तुम दोनों, यानी तुम दोनों के लिए जो दो, चाहे वो मेल हों या फीमेल हों, दोनों सूरतों में, मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो, दोनों सूरतों में अंतुमा और कुमा ही इस्तेमाल होगा।
ان کی مثالیں یوں ہو سکتی ہیں، از انتما فی البیتی، جس وقت تم دونوں گھر میں تھے، اور اگر یہ انتما شروع میں آ گیا نا، اور اگر کما بعد میں آتا ہے تو پھر اسی طرح جیسے ہم نے اس کا بنایا تھا اسی طرح اس کو جوڑ لیں گے، ربو کا ہے یہ ربو کما ہو جائے گا، اگر کالامو کا ہے یہ کالامہ کما ہو جائے گا، ٹھیک ہے، یہ کرسیو کا ہے یہ کرسیو کما ہو جائے گا، یعنی تم دونوں کی کرسی۔ تو وہی چیز جو ہے اس کے ساتھ ہم نے اسی کو جوڑ دینا ہے، یہ لفظ کے بعد استعمال ہوگا کما، تم دونوں کے لیے، یاد رکھیں یہ میل اور فیمیل دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس کے بعد آگے آ جائے جمع کے لیے، جمع میں کیا ہے، انتم اور کم، شروع میں استعمال ہو تو انتم ہوگا اور بعد میں استعمال ہو تو کم ہوگا۔ ترجمہ ان کا کیا بنے گا، تم سب، آپ زیادہ لوگ، یعنی آپ زیادہ لوگ یہاں پر بیٹھے ہو، ان سے بندہ مخاطب ہے تو پھر انتم یا کم استعمال ہوگا۔ اور ان کی مثالیں یوں سمجھ لیجئے کہ جیسے سورہ کافرون میں ہے وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ مَا أَعْبُدُ، اور نہیں تم سب اس کی عبادت کرنے والے جس کی میں عبادت کرتا ہوں، انتم کا لفظ ہے نا، وَلَا أَنْتُمْ عَابِدُونَ۔ تو اسی طرح آگے کم آ جائیں تو جیسے ہم نے ان کے بنائے ہیں اسی طرح اس کو بھی جوڑ لیں گے تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ میں مثالیں بار بار اسی لیے رپیٹ کر رہا ہوں، ایک تو آپ کو ورڈ کی سمجھ آ جائے، دوسرا آپ کو اس کا میننگ آ جائے، تیسرا آپ کو اس کی بناوٹ کا اندازہ ہو جائے۔ ربو کا، ربو کما، ربو کم، سمجھ گئے ہیں، ربو کا ایک بندہ ہے، ربو کما اگر دو بندے ہیں تو تم دونوں کا رب، اور ربو کم تم سب کا رب، یعنی زیادہ لوگ یہاں پر موجود ہیں۔ تو اسی طرح جیسے کتابکم تم سب کی کتاب، کتابکما تم دو لوگوں کی کتاب، کتابکا تم ایک کی کتاب۔ تو میں آخر پہ آپ کو مزید پریکٹس کروا دوں گا۔ تو یہ ہے زیادہ لوگ ہیں، لیکن یہ مسکولائن میں ہے، یہ مرد کے لیے استعمال ہوگا، زیادہ مرد یہاں پر موجود ہیں، تو اس صورت میں ہم کم یا انتم استعمال کریں گے۔ اس کے بعد آ جائیں اگر عورتیں ہوں تو پھر کیا ہے، انتنا اور کننا، یہ دو ورڈ استعمال ہوں گے، شروع میں آئے تو انتنا ہے، بعد میں آئے تو کننا ہے۔ انتنا کیا ہے، انتنا یہ بہت مطلب نہ ہونے کے برابر استعمال ہوا ہے، اور کننا بھی بہت کم استعمال ہوا ہے، یہ عورت کے لیے ہے، جیسے سورہ یوسف میں ہے اِنَّ کَیْدَ کُنَّ عظیم۔ تو کننا استعمال ہوا ہے، یعنی کہ عورتوں سے مخاطب ہو کے زیادہ سامنے موجود ہیں تو اس صورت میں کننا آئے گا۔ اس کے بعد آگے آ جائیں متکلم، فرسٹ پرسن، یعنی جو بندہ بات کرنے والا ہے اس کو فرسٹ پرسن کہیں گے، متکلم کہیں گے بولنے والے کو۔ تو وہ اپنے لیے کیا ہے، اگر واحد ہے تو انا اور یا استعمال ہوگا، شروع میں ہے لفظ سے پہلے آئے گا تو انا ہے، لفظ کے بعد میں جڑ کے آئے گا تو یا استعمال ہوگا۔ ترجمہ ان کا کیا بنتا ہے، میں، میرا، میری وغیرہ، مطلب اسی طرح یہ میل اور فیمیل دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، مؤنث کے لیے بھی اور مذکر کے لیے بھی، دونوں کے لیے یہ دونوں ورڈ استعمال ہوتے ہیں۔ اس میں مطلب ہم تخصیص نہیں کر سکتے، اسپیسیفائی نہیں ہے کہ یہ مرد کا ہے یا عورت کا ہے، وہ انا کہنے والا مرد بھی ہو سکتا ہے، عورت بھی ہو سکتی ہے، اور جو یا استعمال کر رہا ہے مرد بھی ہو سکتا ہے، عورت بھی ہو سکتی ہے۔ تو ان کی مثالیں کیا ہیں، انا مسلمن، میں مسلمان ہوں، اور اگر عورت کہتی ہے تو وہ کہے گی انا مسلماتن، میں مسلمان عورت ہوں، تو اگلے لفظ سے سمجھ آ جائے گی کہ وہ کہنے والا مرد ہے یا عورت ہے۔ اسی طرح اگر یا جو ہے لفظ کے بعد استعمال ہوتی ہے، مثلا کتاب ہے، کتابن، کتاب کے ساتھ ہم یا استعمال کرتے ہیں، کتابی میری کتاب، کتابی میری کتاب۔ قلم ہے، قلم کے ساتھ یا استعمال ہے، قلمی میرا قلم۔ تو پھر اس میں کہنے والے جو ہے نا وہ مرد بھی ہو سکتا ہے، عورت بھی ہو سکتی ہے، سیم سی کا استعمال ہوگا۔ یہ ہے واحد کے لیے۔ اب آ جائے جمع کے لیے، جمع میں کیا ہے، اگر شروع میں استعمال ہو، لفظ سے پہلے استعمال ہو تو پھر نحنو ہے، اور اگر لفظ کے بعد میں جڑ کے استعمال ہو تو پھر نا ہے، نون الف نا آ جائے گا۔ ایک اور بات یاد رکھیں، یہ جو لفظ انا ہے اس کو انا نہیں پڑھنا، حالانکہ نون کے آگے الف بھی ہے اور زبر بھی ہے، یہ دیکھنے میں تو یہی لگ رہا ہے کہ ہم اس کو انا پڑھیں گے، مگر یہ واحد ایسا لفظ ہے جس کو انا نہیں بلکہ آنا پڑھتے ہیں۔ اس میں یہ الف جو ہے یہ سائلنٹ سمجھ لیں اس کو، یہ پڑھی نہیں جاتی۔ یہاں پر نا ہے، یہ تو پڑھی جائے گی، الف بھی پڑھی جائے گی، نحنو ہے اور نا ہے۔ تو اس کا ترجمہ کیا بنتا ہے، ہم، ہمارا، ہماری وغیرہ، یہ میل اور فیمیل دونوں کے لیے ہیں۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اور ہم جو ہے انسان کی رگِ جاں سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ نحنو کا کیا ترجمہ ہے، ہم، وَنَحْنُ أَقْرَبُ، ہم قریب ہیں۔ تو نحنو لفظ کے شروع میں استعمال ہوگا، لفظ سے پہلے استعمال ہوگا، نحنو استعمال ہوگا، اگر بعد میں ہے تو نا۔ اسی کو لے لیں، مثلا ہم نے دیکھا کتابی میری کتاب، اور اگر یا کی جگہ نا لگا دیں، کتابنا ہماری کتاب، قلمی میرا قلم، قلمنا ہمارا قلم،
समझ गए बात को। अगर सबकी प्रैक्टिस करनी है तो इसी तरह कर लें, कलामुका तेरा कलम, कलामुकमा तुम दोनों का कलम, कलामुकुम तुम सबका कलम, कलमी मेरा कलम, कलामुना हमारा कलम। बात समझ आ गई आपको। अब सबसे आखिर पे हम इशारों के ज़रिए से इन अल्फाज को समझ लेते हैं, जिससे हमें तर्जमा करने में बड़ी ही आसानी हो जाएगी। वो इशारे इस तरह से होंगे कि देखिए, कल हमने जो पढ़ा था उसको भी हम साथ मिला लेंगे और आज वाला जो हिस्सा है उसको भी साथ मिला के इनके इकट्ठे इशारे करेंगे। कल हमने थर्ड पर्सन पढ़ा था और थर्ड पर्सन के लिए मैंने इशारा बताया था कि आपने इस साइड पे इशारा करना है। मर्द है तो राइट हैंड से, औरत है तो लेफ़्ट हैंड से इशारा होगा। और अगर यहाँ पर सेकंड पर्सन है तो इसके लिए सामने इशारा होगा। मर्द है तो राइट हैंड से, औरत है तो लेफ़्ट हैंड से। फिर उसके बाद आगे आ जाए फर्स्ट पर्सन मुतकल्लिम, मुतकल्लिम के लिए अपनी तरफ इशारा होगा। इसमें चाहे वो मर्द है या औरत है, दोनों सूरतों में वो इशारा अपनी तरफ करेगा। राइट हैंड से कर लें या लेफ़्ट हैंड से। औरतें हैं तो वो लेफ़्ट हैंड से कर लेंगी, मर्द हैं तो वो राइट हैंड से कर लेंगे। तो इसमें आपको बात समझ आ जाएगी। अब देखिए ज़रा इसकी प्रैक्टिस कीजिए। देखिए हमने कल पढ़ा था हुआ हु, हुआ हु, हुमा हुम। इसी तरह हिया हा, हुमा हुन्ना, ये हैं थर्ड पर्सन। अब आगे आ जाएं सेकंड पर्सन। सेकंड पर्सन में सामने है बंदा। अंता का, अंतुमा, कुमा, अंतुम, कुम। इसी तरह अगर औरत है तो उसके लिए अंती की, अंतुमा, कुमा, अंतुन्ना और कुन्ना, ये इस्तेमाल होंगे। इसी तरह अगर मुतकल्लिम है, बात करने वाला है, तो ये दो मैंने बताया था, आना या आना एक उंगली के साथ मतलब अपनी तरफ इशारा करना है, आना या, नहनु और ना, ये दोनों चाहे वो दोनों हाथों से इशारा करने मर्द और औरत के लिए हो जाएगा। यह प्रैक्टिस जो है ना वो आपने ये इसको ज़रूर करना है। एक दफ़ा इसको रिपीट करके देख लीजिएगा, आपके लिए बड़ी ही आसानी होगी। उम्मीद है कि आपको ये क्लास हमारी पसंद आएगी। इस क्लास के ज़रिए आप कुरान मजीद के बेशतर हिस्से का तर्जुमा बआसानी कर सकेंगे। इजाज़त दीजिए, अगली क्लास में आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।